हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो बड़े मशहूर लक़ब हैं, उनसे हम बड़ा कनेक्ट करेंगे इस बात को। एक है मुस्तफ़ा, एक है मुज्तबा। वाइल इट्स अ बिग ऑनर फॉर ऑल ऑफ अस कि हम इज्तबा हैं, अल्लाह ताला ने पोटेंशियल देखे हमें, इसलिए पोटेंशियल देखे हमें, इसलिए हमें रसूल को उम्मती बनाया है। इसलिए आज मुझे मोहम्मद बिलाल अली, ठीक है, 14 साल बाद रसूल के इस माशरा फ्रेम में मैं मोहम्मद बिलाल अली हूँ। आपका चूजन वन होना, आपका रसूल का उम्मती होना बहुत एजाज़ है, लेकिन इस्लाम में क्या है, द मोर पावर द मोर रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये बैटमैन से नहीं आया, ये इस्लाम से आया हुआ है। जितना बड़ा एजाज़, जितना अल्लाह के करीब, उतनी ज़्यादा मुशक्क़तें, उतनी ज़्यादा मुश्किलें, उतनी ज़्यादा आजमाइशें, उतनी ज़्यादा मारें, उतनी ज़्यादा जो है ना क्या कहते हैं उसको, मुश्किलें काटनी है यहाँ पर, मुसीबतें काटनी है यहाँ पर। हमारा जिहाद करना और हमारा हक पे चलना और आगे तरह कहते हैं नमाज पढ़ना और ज़कात देना, ये सारा कुछ करना, ये हमारा ईमान है। अल्लाह ताला कहते हैं, कौन यहाँ पे ख़त्म नहीं होया, अल्लाह ताला कहते हैं कि और मैं तुम्हारे लिए दीन में मुश्किल नहीं डाली जैसे तुम्हारे बाप इब्राहिम के लिए मुश्किल नहीं डाली थी। है इब्राहिम के लिए मुश्किल नहीं डाली थी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ कुरान सीरीज़। और आज से कुरान सीरीज़ का जो पूरा नक्शा है वो थोड़ा सा हमने चेंज किया है, और वो चेंज हिकमत के तहत किया है, बिकॉज आई फेल्ट द होल पर्पस ऑफ दिस सीरीज़ वाज कि हम रिफ्लेक्ट करें कुरान पर, तदब्बर करें। ठीक है, तफसीर बयान नहीं करने लगा था मैं, चूँकि तफसीर में बयान कर नहीं सकता, ये कुरान स्टडीज़ नहीं थी, ये तफसीर का काम नहीं था, ये तदब्बर का काम था। तो आई फेल्ट के फातिहा तक तो काफ़ी ठीक था सब कुछ, लेकिन जब हम सूरह बकरा पे गए तो इट बिकेम मोर ऑफ तफसीर, कि मैं तफसीरें पढ़ी और वही बयान कर दिया, रादर देन रिफ्लेक्शन एंड हाउ वी कैन अप्लाई इट इन आवर लाइव्स, वो सारे मामलात। इस वजह से वी थॉट अबाउट इट, ऑब्वियसली कुरान की सीरीज़ तो करनी है, कुरान तो पढ़ना ही पढ़ना है, लेकिन रादर देन हम इसको एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पर रखें जिसमें हम कॉन्टीन्यूटी से एपिसोड बाय एपिसोड कोई चीज़ कवर कर रहे हैं, हम उसको ऐसे कर लेते हैं कि आज के एपिसोड में हमने ये बात की, अगले एपिसोड में हमने ये बात की, और दो बातों का आपस में रब्त नहीं है, लेकिन है कुरान की बात। तो हर वीडियो में कोई नई बात हो रही है, कोई 2-4 आयतें कुरान की, किसी भी थ्रू आउट द कुरान कोई भी 2-3 आयतें या एक आयत भी इवन, जो कि बहुत ज़रूरी है, बहुत रेलिवेंट है, उस पर हम गौर कर सकते हैं। उसको हमने पढ़ा, उस पर गौर किया, ठीक है, टेकअवेज लिए, और अगले एपिसोड में कोई और कुरान की आयत पे गौर किया, कोई और टेकअवेज लिए, ठीक है। और इसी तरीके से हमने सोचा कि हमने फिर इसी को मद्देनजर रखते हुए हम सूरह बकरा से डायरेक्ट सूरह हज पे छलांग मारने लगे आज, ठीक है। और सूरह हज के लिए बिल्कुल आखिरी की 3-4 आयात 75 और 78, इसमें अल्लाह ताला एक कॉन्सेप्ट का बता रहा है हमें, अल्लाह ताला बता रहा है कैसे वो चुनता है और कैसे वो चूज़ करता है अम्बिया को, और यही बता रहा है कि कैसे अल्लाह ताला ने हमें चूज़ किया हुआ है। लेकिन जो लफ्ज़ का चुनाव अल्लाह ताला ने जो किया हुआ है चूज़ करने के लिए जो लफ्ज़ का चुनाव किया अल्लाह ताला ने, वो बहुत खूबसूरत है। और वो इट्स समथिंग, आप जब पढ़ोगे, आप जब समझोगे, आपको यार क्या क्या बात है यार, मतलब लफ्ज़ एक है, सुनने में और पढ़ने में लगा शायद सुनना मैं आपस में, लेकिन दोनों की जो एप्लीकेशन है वो कितनी फ़र्क है। और इट मेजर्स मी टू माई कोर कि यार क्या खूबसूरती है अल्लाह ताला की, कितनी इतनी जिंदा किताब है ये कुरान जो हम पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह हज की आया नंबर 75 में अल्लाह कहते हैं, अल्लाहु यस्तफ़ी मिनल मलाइकति रसूलन व मिनन नासी। अल्लाह चूज़ करते हैं, अल्लाह ताला चूज़ करते हैं मैसेंजर्स को फ्रॉम एंजल्स एंड मैन, मतलब अल्लाह ताला अपने रसूलों को चूज़ करते हैं, चुनते हैं फरिश्तों में से और इंसानों में से, ठीक है। सादी सी बात है, अल्लाह चूज़ करते हैं अपने अम्बिया को फरिश्तों में से और इंसानों में से। आगे अल्लाह कहते हैं 78 आयत में अल्लाह कहते हैं, वजाहिदू फिल्लाहि हक्की जिहादिही हुवज्तबाअकुम, एंड दोज हु स्ट्राइव हार्ड इन द कॉज ऑफ अल्लाह, ठीक है, इंडीड ही, और ठीक है, इन द कॉज ऑफ अल्लाह ही हैज़ चूजन यू। इज्तबाअकुम, कुम तुम्हारे लिए सीगा यूज़ हुआ है, ठीक है। इज्तबाअकुम, तुम्हें चूज़ किया अल्लाह ताला ने। ऊपर क्या कहा, यस्तफ़ा, ठीक है, नीचे का इज्तबा, नीचे इज्तबा का, ऊपर यस्तफ़ा का। अम्बिया की जब बात हुई, रसूलों की जब बात हुई, तो यस्तफ़ा का। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो बड़े मशहूर लक़ब हैं, उनसे हम बड़ा कनेक्ट करेंगे इस बात को। एक है मुस्तफ़ा, एक है मुज्तबा। दोनों के जो रूट वर्ड्स हैं, एक है यस्तफ़ा और एक है इज्तबा। अब उर्दू में पढ़ोगे या इंग्लिश में पढ़ोगे, को लगेगा बात तो एक ही है यार, क्या मतलब फ़र्क क्या है, चुनना, सेलेक्ट करना, इंतखाब करना, ठीक है।
اور چوز کرنا واٹ وہی ہے کہ ہاں سلیکٹ کر لیا آؤٹ آف اے فیو بنچ، ایک بنچ میں سے کسی کو چوز کر لیا، سلیکٹ کر لیا، بات تو ایک ہی ہو گئی، لیکن بات ایک نہیں ہوئی. ٹھیک ہے، بات میں بہت گہرائی ہے اور بات میں بہت فرق ہے. فرق یہ ہے کہ جو ہوتا ہے یستفا، وہ ہوتا ہے وہ والا چوز کرنا یا وہ والا سلیکشن. فار ایگزامپل آپ اسٹور میں گئے ہو، گروسری اسٹور میں گئے ہو، اینڈ دیر از اے بنچ آف چاکلیٹس ان فرنٹ آف یو، پورا سیکشن بنا ہوا چاکلیٹس کا، سب کی پرائس بھی ایک جتنی ہے اور سب کی جو ہے نا کائنڈ آف ٹیسٹ برڈز بھی اپنے سبجیکٹو سی چیز ہے. آپ نے کوئی خاص چاکلیٹ پکڑی اور آپ نے کہا میں یہ چاکلیٹ کھانی ہے. آپ سے آپ کے دوست نے پوچھا ہے کیوں تمہیں پسند ہے، تم نے کیوں لی، تو آپ کہو گے یار مجھے یہ پسند ہے، میرے ٹیسٹ برڈس کو ٹھیک ہے زیادہ یہ پسند آتی ہے، مجھے زیادہ جو ہے نا سبجیکٹو چونکہ چیز ہے تو مجھے زیادہ چیز یہ پسند آتی ہے. ٹھیک ہے، اور اس میں کوئی آرگیومنٹ نہیں ہے، اس میں کوئی لاجک نہیں انوالوڈ، اس میں جو جس کو پسند ہے وہ اس کو اٹھا لیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جب میرے انبیاء ہیں نا ان کے پیچھے کوئی لاجک نہیں ہے، مجھے چاہیے، مجھے وہ پسند ہے میں ان کو اٹھا لیے، کوئی کرائٹیریا کی طریقے کی ضرورت ہی نہیں مجھے، تمہیں کوئی کرائٹیریا دینے کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، مجھے میرے انبیاء پسند تھے میں ان کو سلیکٹ کر لیا بس. لیکن آن دا ادر ہینڈ جو اجتبا ہوتا ہے وہ والی سلیکشن ہوتی ہے جو کہ آپ کا ایچ آر کرتا ہے ایک پورے معیار سے، ایک پوری کوالیفیکیشن دیکھ کے، اس کو جسٹیفائی بھی کر سکتے ہو بعد میں کہ میں نے ان کو اس لیے چوز کیا کیونکہ ان میں یہ کوالٹیز تھیں یا نظر آئی مجھے. ٹھیک ہے، تو جو میں اور آپ سلیکٹ ہوئے ہوئے ہیں، ہم انبیاء کی طرح سلیکٹ نہیں ہوئے ہوئے. انبیاء سلیکٹ ہوئے ہوئے پیورلی آؤٹ آف دا لو اینڈ اپریسیشن اینڈ آؤٹ آف دا چوائس آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. اللہ تعالیٰ نے پسند کیا، ان کو نبی بنا دیا بس. ٹھیک ہے، اصل قرآن یہی کہتے ہیں کہ مجھے جو پسند تھے مجھ کو انبیاء بنا دیا. ہو آر یو ٹو آسک، کوئی کرائٹیریا نہیں ہے، میری مرضی تھی بس. لیکن جب بات آپ کی میری آئی تو اللہ تعالیٰ نے کہا اجتباکم، کہ میں نے ان کو سوچ سمجھ کے، ان میں پوٹینشیل تھا تبھی ان کو چوز کیا. اور بائی دا وے صرف یہ نہیں کہ صرف ہمیں چوز کیا، ہم سے پہلے بھی قوموں کو چوز کیا. اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ صرف چوز کرنا کافی نہیں ہے، او ہم چوزن ون ہیں، نہیں، یہ کرسچنوں والی حرکتیں نہیں کرنی ہے آپ نے. ٹھیک ہے نا، آپ کا چوزن ون ہونا جو ہے نا ایک معیار ہے، ایک اکاؤنٹیبلٹی ہے. یہ میٹھی گولی نہیں ہے آپ کی کہ آپ کھا لو اور مطمئن ہو جاؤ کہ میں تو چوزن ون ہوں. ٹھیک ہے، چونکہ اللہ تعالیٰ سورہ محمد میں کہتے ہیں آگے کہ مجھے کوئی محتاجی نہیں ہے، مفہوم بیان کرو، مجھے محتاجی نہیں ہے، اگر تم میرا کام نہیں کرو گے تو میں کوئی اور گروہ بنا دوں گا تمہارا جیسا جو تمہارا کام کر دے گا. ٹھیک ہے، کوئی اور گروہ کھڑا کر دوں گا وہ تم میرا کام کر دے گا. تو وائل اٹس اے بگ آنر فار آل آف اس کہ ہم اجتبا ہیں، اللہ تعالیٰ نے پوٹینشیل دیکھے ہمیں، اس لیے پوٹینشیل دیکھے ہمیں، اس لیے ہمیں رسول کو امتی بنایا ہے، بیکاز یو ہیو دا پوٹینشیل. ٹھیک ہے، لیکن پوٹینشیل ہونا ان اٹ سیلف از ناٹ گڈ انف، کیونکہ پوٹینشیل بہت سو میں تھا، انہوں نے ضائع کر دیا. ٹھیک ہے، آپ نے وہ ضائع نہیں کرنا، آپ نے اس میں اٹھنا ہے اور وہ مشکلیں کاٹنی ہے، وہ اکاؤنٹیبلٹی لینی ہے کہ اللہ میں تو نے مجھے سلیکٹ کیا، میں بھی تجھے ڈسپوائنٹ نہیں کروں گا انشاءاللہ تیرے حکم سے. ٹھیک ہے، تو دیٹس واٹ ایمان از. اینڈ آئی تھنک بات میں پہنچا سکا ہوں. اللہ تعالیٰ جو ہے نا جو میں بات کی ہے، جس دل سے بات کی ہے اس دل سے آپ تک ٹچ بھی ہو، اور ہم جنرلی ایز امت سمجھ سکیں کہ یار یہ جو ہمارے ہاتھ میں ہے نا، یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے. جو ہمارے ہاتھ میں ہے یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے، یہ اثاثہ ہے ہمارا. اس نے ہمیں سلیکٹ کیا ہے، چوز کیا ہے، تب بھی یہ ہمارے ہاتھ میں ہے. کتنے ہمارے لوگوں کے پاس نہیں ہے. بلال کے پاس اگر یہ ہے نا ابھی پڑھی ہوئی ہاتھ میں، بلال پڑھ رہا ہے اس کو، یا تو چوز کیا اس لیے ہے. لیکن بلال خدا نہ خواستہ ہلکی سی بھی کمزوری کرے گا تو اللہ کے پاس کمی نہیں ہے، اللہ ایسے ریپلیس کرے گا بلال کو. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ریپلیس ہونے سے بچائے اور اپنے رسول کی جو نسبت ہے اس پہ پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.